बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब लाइव। नाज़रीन, 4 अहम खबरें हैं मेरे पास। एक खबर है आपके लिए जो अफ़गानिस्तान का कमांडर किस तरह अपने 46 फौजियों समेत पाक फौज के लिटरली कदमों में गिरा और फिर उन्होंने उसके साथ क्या सलूक किया। दूसरी मेरे पास जो खबर है वो आपकी अभी जो देखा होगा आपने कि CNN ने पहला इंटरव्यू तहरीके तालिबान पाकिस्तान जो TTP जो कि पाक फ़ौज के साथ इस वक्त बरसरे पैकार है, पाक फ़ौज उनका कला कमा करने के लिए, उसका इंटरव्यू किया। उसमें उसने क्या कहा मैं वो आपसे बात करता हूँ। और तीसरी अहम जो बात है वो गज़ा में इसराइल ने हमास का एक बड़ा जो उनकी बेस थी वो तबाह कर दी और अब हमास जो है वो इसराइल को आगे से रिस्पॉन्ड करने के लिए उन्होंने एक नई टेक्निक निकाली हुई है। वो टेक्निक क्या है उस पर बात करते हैं। और आखिर में इसराइल इस चीज़ पर भी कामयाब हो गया। ये भी खबर है अभी जो जॉर्डन के किंग अब्दुल्ला ने दिया इंटरव्यू CNN के ज़करिया को, और उसमें उन्होंने कहा कि हमें ईरान की तरफ से हमारे ऊपर ड्रोन भेजे जा रहे हैं। तो इन सारी खबरों पर तफसील से जल्दी से बात करते हैं। आपको बताता हूँ, सबसे पहले आपको पता है चित्राल का सेक्टर है, अरवंद सेक्टर, वहाँ पर पाक फौज ने ये बात डिक्लेयर की। ISPR ने बताया कि किस तरह अफगानिस्तान का फौजी कमांडर अपने 46 एहलकारों समेत पाक फौज के पास पनाह के लिए आ गए। अब सूरत हाल ये है कि इंटरनेशनल बॉर्डर जहाँ जहाँ लगता है वहाँ ये अफगान फौज की कैपेबिलिटीज़ नहीं है कि इस बॉर्डर को वो अफगान तालिबान से प्रोटेक्ट कर सकें, बचा सकें, क्योंकि उनके पास इतनी वसाइल नहीं है। अफगान तालिबान आपको पता है 6 तरह के बॉर्डर्स में, उन्होंने उसने तफसील से बताया था कि किस तरह वो ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, चाइना, पाकिस्तान की तरफ, ईरान की तरफ और इवन के तुर्की वाली साइड से थोड़ा सा हट के उधर से, ये सारे 6 के 6 जो ममालिक उनके साथ बॉर्डर से टच करते हैं, इनके सारी जगहों पर वो मुकम्मल तौर पर छा चुके हैं। ऐसे में अफगान फौज बॉर्डर्स के नज़दीक तो बिल्कुल उन्होंने समेट कर वहाँ तक पहुँचा दिया है। 85 से 90% इलाके पर इनका कब्जा हो चुका है। ऐसे में अफगान फौज के पास कभी वो ताजिकिस्तान में हथियार फेंक रहे हैं, कभी वो उज़्बेकिस्तान की तरफ जा रहे हैं, और वहाँ पर भी देखें वो अपनी मिलिट्री एक्सरसाइजेस कर रहे हैं कि इनको दूर रखें, इनको आने ना दें। दूसरी तरफ चीन की तरफ भी भागने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये सारा जो भी चक्कर चल रहा है इस वक्त तक, इसमें वो पाकिस्तान के बॉर्डर चित्राल की तरफ, अरवन सेक्टर की तरफ भी आ गए। और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, अभी 1 जुलाई को भी इनके 35 से 40 फौजी इसी तरह आए थे। दोबारा उन्होंने पाक फौज से आके दरख्वास्त की कि हमारी जान बचा लें, हमें ये अफगान तालिबान पकड़ेंगे, मारेंगे। और इसके साथ पाक फौज ने उन्हें वसूल किया और साथ ही उनके अफगान हकाम ने उनसे पहले रब्ता किया, उन्हें बताया देखें जी आपकी फ़ौज यहाँ पर आ रही है, मिन्नतें तरले कर रहे हैं हमारे साथ, हम इनको बचाने जा रहे हैं। फिर उनका बड़ा भरपूर एहतमाम भी किया गया, उनके खाने का इंतज़ाम किया गया, उन्हें मुकम्मल हर तरह की वो सहूलत दी गई जो कि एक फ़ौजी दूसरी फ़ौजी आमतौर पर इस तरह की सिचुएशन में देते हैं। उसके बाद फिर इनको अफगान हकाम के हवाले कर दिया। अब आगे क्या हुआ उनके साथ ये किसी को भी तक नहीं पता। मेन चीज़ ये है कि अभी आपने देखा कि अमेरिका ने कतर दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए जो बमबारी की, जिसमें 3 अफगानिस्तान के 3 जो अफगान तालिबान के जंगजू उसमें हलाक हुए। अब उन्होंने इसके जवाब में फिर वो ट्रांसलेटर जो था उसके साथ जो किया वो आपको सारा मामला पता है। अब ये दोहा कतर मामला के आगे चलेगा नहीं चलेगा, अफगान तालिबान कहाँ तक आगे जा रहे हैं, क्योंकि अभी मगरबी दुनिया में लंदन बरतानिया पर यह प्रेशर डाला जा रहा है कि इन्हें आप एक्सेप्ट करें, अगर ये हुकूमत में आ जाते हैं तो आप इन्हें एक्सेप्ट करें। और माहिरीन का कहना है कि अगर एक मुल्क ने भी इन्हें एक्सेप्ट किया तो फिर सारे ममालिक जो हैं वो डोमिनो इफेक्ट की तरह इनको एक्सेप्ट करने की चाल में चले जाएंगे। दूसरी तरफ जो पाकिस्तान में तहरीके तालिबान पाकिस्तान है, आपको पता है जिससे शदीद तरीन पाकिस्तान की फ़ौज इस वक्त नब्र आजमा है, इनके जो कमांडर है, इनके जो मेन का बंदा है नूरुल वली मसूद अफगान जो है, जो इनका जो हेड है इस वक्त, उसने CNN को एक इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में उसने बड़ी अजीब बातें की। इसने कहा जी कि हमारा जो हम और अफगान तालिबान एक है, जो कि बात बिल्कुल सिरे से गलत है, बकवास है और रबिश है। अफगान तालिबान दोहा कतर में बैठ के दुनिया के सामने मुज़ाकरात करें, इन्हें दुनिया ने दहशतगर्द करार दिया हुआ है। ना सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा ने, अमेरिका समेत दुनिया भर ने इन्हें दहशतगर्द डिक्लेयर किया, क्योंकि ये पाक फ़ौज के साथ लड़ रहे हैं इस वक्त, रोज़ाना पाक फ़ौज के ऊपर हमले करते हैं, फिर पाक फ़ौज जवाब में इनका आपको पता क्या हाल करती है। ये उस बॉर्डर के इलाके में, वहाँ पर दुश्वार गुजार इलाका है, वहाँ पर ये लोग छुपे हुए हैं। इसने कहा जी हम एक हैं, हमारा एजेंडा एक है, हम मुसलमान। आप मुसलमान नहीं हैं। जब से APS का हमला हुआ था उसके बाद सारे यूनानिमसली इस चीज़ पर एग्री थी पूरी दुनिया कि ये मुसलमानों के इंसानों वाला काम भी नहीं है। तो उसके बाद फिर पाक फौज ने इनका कला कमा जो है वो तेज़ी की थी। अभी ये कुछ थोड़ी सी जो उनकी बची खुची फोर्स रह गई है, इनमें क्रिमिनल एलिमेंट सारा शामिल है। वो लोग शामिल हैं जो कि वहाँ पर बॉर्डर के इर्द गिर्द स्मगलिंग में मुलव्वस हैं, जो कि ह्यूमन स्मगलिंग करते हैं, चीज़ों की स्मगलिंग करते हैं। वो जो वहाँ पर आपको पता है मनशियात फरोशी है
اس میں ملوث ہیں. ان لوگوں کو اپنے کاروبار بچانے کے لیے, بھتہ لینے کے لیے, وہاں لوگوں پر اجارہ داری حاصل کرنے کے لیے ان لوگوں نے ایک چوغا اپنے اوپر رکھا ہوا ہے کہ جی ہم طالبان ہیں, لیکن اندر یہ طالبان نہیں ہے. افغان طالبان ایک پولیٹیکل, ایک سیاسی انویژن کے خلاف 27 ممالک کے خلاف, اپنے ملک کے اوپر قابض فوجز کے خلاف لڑتے رہے. تو دونوں کی آئیڈیالوجی زمین آسمان کا فرق ہے, اس پر میں تفصیل سے بات کر چکا ہوں. لیکن اب اس شخص نے CNN کو انٹرویو دیا, اس نے بتایا کہ ہمارا مقابلہ پاک فوج سے ہے. تو ظاہر ہے پاک فوج تو پھر آپ کو گھر تک چھوڑ کے آئے گی, اور چھوڑ کر آ بھی رہی ہے, اور ان کا حشر جو ہو رہا ہے وہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں. گنتی کے کچھ لوگ رہ گئے ہیں یہ, اور وہ بھی آپ کو جلدی, ابھی جو چائنا سے ٹیکنالوجی مزید پاکستان لے رہا ہے, اس کے بعد ان کا جو حشر نشر ہونا ہے وہ آپ دیکھ ہی لیں گے. اچھا, تیسری جو امپورٹنٹ چیز جو آپ کو بتاؤں, مڈل ایسٹ کے حوالے سے 2 اہم خبریں ہیں. وہاں پر حماس کے ٹھکانوں پر اسرائیل نے ایک بڑا حملہ کیا اور وہاں ان کی پوری بیس اڑا دی. حماس جو ہے وہ اس وقت اسرائیل کے ساتھ کر کے آ رہا ہے جو آسٹریا میں 1849 میں انہوں نے کیا. وہ کیا کرتے تھے کہ ہیلیم بلون جو غبارے لے کر اپنے ٹارگٹ پر بھیج کر وہاں پر آگ لگاتے تھے. وہاں پر اکثر اوقات اگر بڑا غبارہ ہوتا تھا 30 فٹ تک کے بھی غبارے استعمال ہوتے رہے, جن سے وہ وہاں پر وہ ایکسپلوسیو گراتے تھے. اب اس سے یہ ہوتا تھا کہ یہ, اب چونکہ ان کے پاس اتنی ٹیکنالوجی تو ہے نہیں کہ یہ راکٹ ہی فائر کرتے رہیں یا کوئی بڑا کرتے رہیں, تو اپنی طرف سے غزہ کی پٹی پر یہ اسرائیل کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. اس میں انہوں نے غبارے اب اڑا کر وہاں پر بھیجنے شروع کیے, اور ان غباروں کی مدد سے انہوں نے چند ٹھکانے چن لیتے ہیں. پہلے ان ٹھکانوں پر انہوں نے وہ غبارے گرانے ہوتے ہیں, وہاں پر یہ غبارے کر. لیکن اسرائیل نے اس کے جواب میں پھر حماس کی جس فیسلٹی پر حملہ کیا وہ بالکل اسکولوں اور ان کے بچوں کے چائلڈ کیئر سینٹرز ان کے بالکل قریب میں تھی. اب ظاہر جگہ تھوڑی سی ہے تو انہوں نے کہیں نہ کہیں بنانی ہوگی, تو انہوں نے اسرائیل نے حملہ کیا, کسی قسم کی پرواہ نہیں کی. اور اسرائیل نے ساتھ یہ بھی کہا کہ ہم ہر قسم کے حملے کریں گے. دیکھیں, ایک طرف ان کے پاس دنیا بھر کی ٹیکنالوجی, ان کے پاس وہ جہاز, وہ ڈرون ہے اسرائیل کے پاس, اور دوسری ان کے پاس کیا ہے, غبارے. بہرحال یہ ان کی ایک کی آزادی کی جنگ ہے, دوسرے کی دہشت گردی سمجھتے ہیں. تو یہ معاملہ تو ان کا چلتا رہے گا جب تک ان کی جان میں جان ہے. آپ کو پتہ ہے یہ معاملے جیت اور ہار کے نہیں ہیں, یہ تو آپ کو پتہ ہے اصولوں کی بات ہے. اچھا, اردن کے شاہ عبداللہ جو ہیں وہ اس وقت وائٹ ہاؤس امریکہ میں جا رہے ہیں. وہاں پر ان کی جو ہے بائیڈن کے ساتھ, یہ پہلے جو مڈل ایسٹ کے بندہ صدر یا وزیر اعظم یا کوئی شاہ ہے جو ملاقات کریں گے. اس ملاقات میں انہوں نے, اس سے پہلے انہوں نے CNN کے زکریا کو انٹرویو دیا, CNN کے جو اینکر ہیں, اس سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بڑی عجیب بات کی. انہوں نے کہا جی ایران جو ہے, اب یاد رکھیے گا کہ اردن کے, جارڈن کے, اس کے اسرائیل کے ساتھ بڑے گہرے تعلقات ہیں. ابھی ان کے وزیر اعظم بھی آئے وہاں, وزیر اعظم نے وہاں بات بھی کی, کیونکہ ان کی شاہی حکومت ہے. جہاں جہاں شاہی حکومت ہوگی, یاد رکھیں یہ فرد واحد یا ایک گروپ, ایک ٹولہ ان کا جو بنا ہوتا ہے, اس ٹولے کا کام یہ ہوتا ہے کہ اپنی کسی نہ کسی طرح حکومت بچانی. چاہے وہ سعودی عرب کی رجیم ہو, چاہے وہ قطر کی رجیم ہو, چاہے وہ UAE کی ہو, چاہے جارڈن کی ہو, ان کا کام ہوتا ہے صرف اور صرف ہماری حکومت بچ جائے, ہماری شاہی حکومت پر کوئی آنچ نہ آنے پائے. اس کے لیے ہر ممکن وہ کوئی نہ کوئی کام انہیں کرنا پڑے, جو کرنا پڑے کر جائے, چاہے وہ اسلام کے خلاف ہو, انسانیت کے خلاف ہو, کچھ بھی ہو. اس کی واضح مثال ہم اس تاریخ میں دے چکے ہیں. اپنے خاندان کے اندر بھی جو لوگ یہ کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, بھائیوں کے ساتھ, اپنے چچا کے ساتھ, اپنے والدین کے ساتھ, وہ ایک ہسٹری بھری ہوئی ہے. تو اردن کے جو شاہ صاحب ہیں عبداللہ, انہوں نے ابھی یہی بات کی ہے جی ایران کے جو ڈرون ہماری طرف آ رہے ہیں انہیں اسرائیل نے گرایا ہے. اب اسرائیل نے ان کے بہاف پہ گرایا ہے. بہرحال تو ہم نے دیکھا جی اس کے بس بنے ہوئے سگنیچر. انہوں نے پھر یہ بھی اسرائیل پہ الزام لگایا, ایران پہ کہ ایران ہمارے سائبر اٹیک بھی کر رہا ہے, ان کے بیلسٹک میزائل کی ٹیکنالوجی بہت بڑھ چکی ہے, ان کو نیوکلیئر کیپیبلٹیز کے قریب پہنچ چکے ہیں, تو ہمیں ان سے بڑا شدید خطرہ ہے اس وقت. ان کی یہ بھی کوشش تھی کہ کسی طرح بائیڈن ایڈمنسٹریشن وہ معاہدہ نہ کرے ایران کے ساتھ, مطلب پابندیاں نہ اٹھائے. مطلب دوسرے معنوں میں یہ بالکل اسرائیل کے جو ہے نا وہ ایک پٹھو ہیں, ان کا کام ہی ہے اسرائیل کی دنیا میں, مڈل ایسٹ میں جو ہے وہ ترجمانی کرنا. اور اسی طرح کے لوگ ہیں کچھ جنہوں نے اس وقت اسرائیل کے حوالے سے ابھی تک اس رجیم کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے باطل چاہے جتنا طاقتور ہو, جتنا مرضی ہو, ایک وقت اس کا مقرر ہوتا ہے, اس وقت کے بعد اس کا انجام شروع ہو جائے, جتنا مرضی طاقتور ہو. ہسٹری میں ہم نے دیکھ لیا ہے, قارون کو دیکھا, فرعون کو دیکھا, نمرود کو دیکھا, شداد کو دیکھا, بڑے بڑے آئے, بڑے بڑے گئے. تو یہ بھی اس طرح کے آئیں گے, چلے جائیں گے, نام رہ جائے گا, رہے نام صرف اللہ کا. باقی ظلم, اور آپ کو پتہ ہے انسانیت کے ساتھ چاہے وہ مسلمان ہو یا کوئی بھی ہو, ظلم کی جو ایک رات ہے اس کی صبح ضرور ہوتی ہے. انشاءاللہ ان کی بھی صبح ضرور ہوگی. آنے والے دنوں میں مزید آپ کو اپڈیٹس کرتا رہوں گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.